सलाम पाकिस्तान, सलाम जिंदगी पाकिस्तान। रंग न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले हेडलाइंस। शेखुपुरा बस ने रिक्शा को टक्कर मार दी। किला से तारशाह नज़र सदीक सीएनजी तेज रफ्तार बस ने रिक्शा को टक्कर मार दी। हादसा में रिक्शा सवार एक शख्स जाँ बक हो गया। 3 औरतें जख्मी हो गई। रेस्क्यू 112 शेखुपुरा की इमदादी टीम ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को फौरन तिबी इमदाद देने के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल मुंतकिल किया। हादसा में जाँ बक 35 साल नामालूम शख्स की लाश पुलिस की हवाले कर दी गई। इतलात के मुताबिक किला से तारशाह लाहौर रोड पर तेज रफ्तार बस ऑटो रिक्शा को टक्कर मारकर मौका से फरार हो गई, जिससे रिक्शा में सवार एक शख्स जाँ बक हो गया जबकि 3 खवातीन जख्मी हुई। सराय मुगल में बच्चियों के साथ ज्यादती के मामले में नया मोड़। सराय मुगल गिरफ्तार मुलजिम यासीन रिकॉर्ड याफ्ता क्रिमिनल निकला। 5 बच्चियों के साथ ज्यादती करने वाले मुलजिम यासीन ने कुछ साल कबल अपनी चच्ची को कुल्हाड़ी को वार करके कत्ल किया था और अपनी भाभी की डंडों के वार से टांगें भी तोड़ी थी। जराये के मुताबिक इन दोनों के साथ ज्यादती की कोशिश की तो मज़ाहमत पर इन्होंने ऐसा किया। मुलजिम के खिलाफ जिला ननकाना में मुकदमात दर्ज हैं। दोनों मुकदमात पुलिस सिस्टम कंप्यूटराइज होने से कबल के ही इसलिए ट्रेस नहीं किया जा सके। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिम यासीन ने आज तक अपना कौमी शनाख्ती कार्ड ही नहीं बनवाया, जिसकी वजह से इसका क्रिमिनल रिकॉर्ड ढूंढने में मुश्किलात का सामना है। मंशनाबाद लाश बरामद। मंशनाबाद थाना मैकलोडगंज की हदूद में दरिया सतलज में नामालूम शख्स की लाश बरामद। मंशनाबाद मतवफ़ी की लाश को टेस्को हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। जिला उकाड़ा में करोड़ों रुपए मालिक की सैकड़ों सरकारी मोटरसाइकिलें, गाड़ियां और महकमा हेल्थ नेशनल प्रोग्राम के लिए दिए जाने वाली दर्जनों पिकअप गाड़ियां मुबैना माफिया ने नकारा बनाकर मंजर से गायब करवा दी। तफसीलात के मुताबिक महकमा हेल्थ के दफ्तर में करोड़ों रुपए मालिक की सैकड़ों सरकारी मोटरसाइकिलें मुबैना तौर पर सड़कात पर चलने के बजाय साल हसास से दफ्तर के सामने खड़ी खड़ी सरकारी तेल पीती रही, जिनको मुबैना तौर पर आवाम की नजरों से ओझल करने के लिए महकमा हेल्थ की समतपुरा डिस्पेंसरी की छत पर सजा दिया गया। इसी तरह नेशनल हेल्थ प्रोग्राम के तहत दी जाने वाली दर्जनों पिकअप गाड़ियां जो मुबैना तौर पर मिसयूज करने के नतीजा में नकारा हो चुकी थी, इनको बुनियादी मरकज़ सेहत 322L में स्क्रैप की शक्ल में खड़ी करवा दी गई। इसी तरह डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के मुख्तलिफ दफातर के सामने नकारा गाड़ियां खड़ी की हुई हैं, जबकि जिला के दीगर सरकारी दफातर की सूरत हाल भी कुछ इनसे मिलती जुलती है। उकाड़ा स्टूडेंट तलबा से दोस्ती करके चोरी नाजेबा तस्वीर बनाकर ब्लैकमेल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम दानिश फरवा नामी तालबा को नाजायज ताल्लुकात इस्तेमाल करने के लिए दबाव डालता रहा। इनकार पर तस्वीर व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर वायरल करने की धमकियां। उकाड़ा स्टूडेंट तालबा को ब्लैकमेल करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम दानिश ने फरवा नामी तालबा से दोस्ती करके इसकी बरहना तस्वीर बनाकर ब्लैकमेल कर रहा था। 50,000 रुपये रकम और नाजायज ताल्लुकात इस्तेमाल करने के लिए दबाव डालता रहा। मेरे इनकार करने पर मुझे बदनाम करने की धमकियां देता रहा और मेरी बरहना तस्वीर चोरी छुपे बनाई गई थी। लड़की की इतला पर थाना ए डिवीजन पुलिस की बरवक्त कार्रवाई पर मुलजिम गिरफ्तार। मुतासरा लड़की की मुद्दयत में मुकदमा भी दर्ज। दीरबाला बख्त मुनीर की रिपोर्ट के मुताबिक दीरबाला में वाक़ई अशीर दर्रा अलमास, जिसमें एक पुल है जो कि अलमास, सदीका, बांडा और लावियार गांव को आपस में मिलाने का राब्ता पुल है और इस पर हजारों मकीनों की आमदोरफ्त है और बच्चे बूढ़े इस पर उतर जाते हैं और लेकिन राब्ता पुल लकड़ी का बना हुआ है और खस्ता हाली का शिकार है और हुकूमत इसकी तामीर की तरफ कोई तवज्जो नहीं देती। देखिए बख्त मुनीर की इस रिपोर्ट में। हवेली लखा से खबर शामिल करें। हवेली लखा भूमन शाह के करीब तूड़ी से भरा ट्रॉलर उलट गया। हादसा ट्रक की टूट फूट की वजह से पेश आया। तफसीलात के मुताबिक तूड़ी से भरा ट्रॉलर हादसा का शिकार होगा। ट्रॉलर के ऊपर भारी मिकदार में तूड़ी लोड की हुई थी। ट्रैक्टर और ट्रॉलर दोनों उलट गए लेकिन कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ट्रैक्टर, ट्रॉलर और ट्रॉलर का अमला महफूज रहा। भत्ताखोरी की वबा गुजरांवाला शहर में भी अपने कदम जमाने लगी। लाहौर गुजरांवाला के ताजर को भत्ता लेने की कॉल मसूल कॉल करने वाले शख्स ने अपना ताल्लुक तहरीक तालिबान अफगानिस्तान से बताया। शहरी राना नासर ने पुलिस से राब्ता किया तो घर पर फायरिंग का वाक़ा पेश आ गया।
شہری سمیت آس پاس کے افراد خوف و ہراس میں مبتلا، شہری کو کالز پر مزید دھمکیاں ملنے کا سلسلہ بھی جاری۔ تھانہ علی پور گجرانوالہ میں رانا ناصر علی کی مدعیت میں نامعلوم ملزمان کے خلاف جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے اور T25 ٹیلی گرام ایکٹ کے تحت مقدمہ بھی درج کر لیا گیا۔ حویلی لکھا کے علاقہ موریاں چیشتی سے مورکھا 24 دسمبر 2020 کی رات 9 بجے ایک پنجاب پولیس کا ڈالا مولیاں چیشتی کے علاقہ ایک گھر میں داخل ہوا۔ وسیم اکرم ولد محمد اکرم قوم قریشی کو گرفتار کیا۔ لواحقین نے پوچھ گچھ کی، آپ نے ہمارے بیٹے کو کس جرم میں گرفتار کیا، لیکن پولیس نے بتانا ضروری نہ سمجھا۔ لواحقین نے متعلقہ تھانہ حویلی لکھا سے معلوم کیا مگر کوئی جوابی کارروائی نہ مل سکی۔ وسیم اکرم نامی کے والدین نے سوشل میڈیا پر یہ خبر وائرل کی اور وزیر اعلیٰ پنجاب DPO اکاڑا اور SHO خان سوار خان سے التماس کی کہ ہمارے بیٹے کو بازیاب کروایا جائے۔ اسی سلسلہ سے پاکستان رنگ نیوز حویلی لکھا کے بیورو چیف امجد لطیف بٹھال سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا بیٹا بے قصور ہے لیکن نہ جانے پولیس سے کہاں لے گئی۔ اس دوران تھانہ حویلی لکھا کے SHO خان سوار خان نے اسی بات کا نوٹس لیتے ہوئے انویسٹیگیشن شروع کر دی۔ خان سوار خان نے 12 گھنٹوں کے دوران میں لواحقین کو کنفرم کر دیا کہ وسیم نامی شخص رینالہ خورد تھانے کی حراست میں موجود ہے۔ اصل میں رینالہ خورد پولیس کو غلط فہمی ہوئی جس کی بنا پر وسیم اکرم کو گرفتار کیا گیا۔ چونیا ٹھیشکو ہاسپٹل چونیا میں شعبہ حادثات ایمرجنسی کا افتتاح ڈپٹی کمشنر قصور منظر علی جاوید، اسسٹنٹ کمشنر چونیا عدنان بدر نے کیا۔ اس موقع پر صحافیوں اور ہاسپٹل کا عملہ بھی موجود تھا۔ ڈپٹی کمشنر قصور منظر علی جاوید نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ شعبہ حادثات ایمرجنسی کے لیے جگہ موجود تھی جو پہلے رہائش گاہیں تھیں، اب اس جگہ پر ہم نے شعبہ حادثات ایمرجنسی کو اپنی مدد آپ کے تحت علیحدہ سے بنا دیا۔ ڈاکٹروں کی کمی کے حوالے سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس 28 سیٹیں خالی تھیں تو ہم نے ان کے انٹرویو کر کے محکمہ صحت کو لسٹ بھجوا دی ہے۔ ایک ہفتہ تک میل اور فیمیل ڈاکٹرز کی کمی بھی پوری ہو جائے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان کا پٹیکہ میں جلسہ عام سے خطاب، جلسہ کی میزبانی وزیر حکومت محترمہ نورین عارف نے کی۔ آزاد کشمیر کی عوام کے جذبات کے ساتھ کسی کو کھیلنے نہیں دیں گے، ہماری گردنیں کٹ سکتی ہیں، جھک نہیں سکتی۔ آج آزاد کشمیر بچاؤ مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ ریاست جموں کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ ہم خود کریں گے۔ کسی کو حق حاصل نہیں کہ وہ ہمارے مستقبل کا فیصلہ کرے، یہ کوئی گلگت بلتستان نہیں، یہ کشمیر ہے۔ ساہیوال پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، 1360 گرام چرس برآمد، ملزمان گرفتار۔ ساہیوال پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، مجرم اشتہاری کیٹیگری A منشیات فروش گرفتار، 1360 گرام چرس اور اسلحہ بھی برآمد۔ SHO تھانہ غازی آباد SI ہمراہ ٹیم نے کارروائی کرتے ہوئے مجرم اشتہاری کیٹیگری A اور منشیات فروش گرفتار کیا۔ ملزمان کے قبضہ سے 1360 گرام چرس اور پسٹل بھی برآمد کیا۔ ساہیوال ایڈیشنل IG ٹریفک پولیس پنجاب، ریجنل پولیس آفیسر ساہیوال طارق عباس قریشی، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ساہیوال امیر تیمور خان کے احکامات اور ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال ڈاکٹر آصف کمال کی زیر قیادت روزانہ کی بنیاد پر ٹریفک قوانین اور سموگ آگاہی مہم کا سلسلہ جاری۔ اس ضمن میں صدر چوک ساہیوال میں ٹریفک قوانین دھن سموگ آگاہی کیمپ کا انعقاد۔ ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال ڈاکٹر آصف کمال نے شہریوں کو ٹریفک قوانین اور سموگ سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر بتائیں۔ سرگودا کی تحصیل بھیرا کے نواحی علاقہ میانی میں خواجہ سراؤں کے گھر میں گھس کر پولیس کا مبینہ تشدد، جس پر DPO آفس کے سامنے خواجہ سرا احتجاج کر رہے ہیں۔ جس پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے خواجہ سراؤں نے بتایا کہ پولیس کو ہم نے 20,000 روپیہ دیا اور بکرے کے ساتھ کھانا بھی کھلایا، اس کے باوجود بھی پولیس نے ہم پر دھاوا بول دیا، ہمارے ساتھ زیادتی کی، ہمارے پاس جو بیگ میں 1.5 لاکھ روپیہ موجود تھا وہ بھی لے گئے اور ساتھ 2 ٹچ موبائل، اور ہم پر تشدد بہت زیادہ کیا گیا۔ آئیے جانتے ہیں مزید ان کی زبانی۔ دیا 20,000 روپیہ میں نے ان کو دیا اور میں نے بکرے کے ساتھ ان کو کھانا بھی کھلایا، اور پھر بھی انہوں نے ہمیں مارا پیٹا اور میرا موبائل بھی چھین کے لے گئے اور میرا جو کیش تھا پیسے والا ٹھیک ہے وہ بھی لے گئے اور 1 لاکھ روپیہ کیش ٹھیک ہے وہ بھی لے گئے اور ہمیں مارا پیٹا بھی۔ ساہیوال SOPs کی خلاف ورزی پر 3 شادی ہالز سیل کر دی گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر ساہیوال میاں سرمد حسین نے ڈپٹی کمشنر ساہیوال بابر بشیر کی ہدایت پر شادی ہالز کی چیکنگ کی۔ SOPs کی خلاف ورزی پر 3 شادی ہالز سیل کر دیے گئے، جس میں AN MJS میرجال، حسنین مارکی،
मठारी रोड पर साहिवाल शामिल हैं और मियां सरमद हुसैन का कहना था कि मालकान हर दफ़ा इंतजामी को आइंदा ना करने की यकीन दहानी करवा के दोबारा वही काम शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से दीगर होटल और मैरिज हॉल्स भी सील किए गए। जनाब नगर और इसके गिरदोनवाह में हल्की हल्की बारिश और ठंडी तेज हवा, सर्दी में एक बार फिर इजाफा। मगर ये बारिशें फजल रब्बुल आलमीन ही की हैं। बीमारियों से निजात का जरिया और फिजाई आलूदगी से हवा भी साफ हो जाती है। बारिश कुदरत का अनमोल तोहफा है, इंसानों के लिए इसका नेमुल बदल कोई नहीं। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद तफसीलात के लिए देखते रहिए पाकिस्तान रंग न्यूज।